अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम कौन सा गुनाह करती थी कि जिसके वजह से अल्लाह ताला ने उन्हें गर्क कर दिया। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है, इसीलिए मैं आप सभी से गुजारिश करूंगा कि आप इस वीडियो को आखिर तक देखें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों अल्लाह ताला ने इंसानों को और जानवरों को जोड़ों में पैदा किया, जैसे नर और मादा इंसानों में मर्द और औरत बनाए ताकि वो दोनों एक दूसरे को जायज़ तरीके से खुशी दे सकें। दोस्तों लूत अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने के नबी थे और आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे भी थे। लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक ऐसी कौम की तरफ भेजा जो फ़लस्तीन, बैतुल मुक़द्दस या जॉर्डन के पास बसी हुई थी, जिसे सदूम कहा जाता था। ये सरजमीन सरसब्ज और शादाब थी और यहाँ पर हर तरह का अनाज, गल्ला और फलों की कसरत थी। मेरे प्यारे दोस्तों, इस कौम के लिए लूत अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा गया, इसीलिए इस कौम को कौम लूत कहा जाता है। इस कौम में उस वक्त ऐसी बुराइयां पाई जाती थी जो उनसे पहले दुनिया की किसी भी कौम में नहीं पाई गई। उस कौम के मर्द आदमी अपनी नफसियाती जिस्मानी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए मर्दों यानी आदमियों के पास जाया करते थे और ये बेहयाई और बुराई इतनी आम हो गई थी कि वो अपने इस बुरे काम को बुरा नहीं समझते थे बल्कि उस पर फख्र किया करते थे। मेरे प्यारे दोस्तों, रिवायतों में आता है कि इस बेहयाई के काम की शुरुआत शैतान ने की। वो एक खूबसूरत नौजवान बनकर आया और अपने साथ वहाँ के मर्दों को बुरा काम करने के लिए बहकाया और इस तरह कौम लूत में ये बुराई पैदा हो गई। वो लोग औरतों को छोड़कर मर्दों से अपनी हवस पूरी करने लगे। दोस्तों रूहे ज़मीन पर यह बुरा काम लूत अलैहिस्सलाम की कौम से ही शुरू हुआ था, इसीलिए आज भी इस बुरे काम को लवादत यानी होमोसेक्सुअलिटी के नाम से जाना जाता है। लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम की इस्लाह की बहुत कोशिश की। कई बरस उनके बीच रहकर दीन की दावत देते रहे, नसीहत करते रहे, अल्लाह ताला के अजाब की धमकी देते रहे, लेकिन उनकी कौम पर कोई असर न हुआ। जब लूत अलैहिस्सलाम की कौम अल्लाह ताला की नाफरमानियों से बाज नहीं आई तो लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरी कौम, तुम लोग ऐसा बुरा और बेहाई का काम कर रहे हो जो आज तक दुनिया में किसी ने नहीं किया। ये बहुत गुनाह का काम है। तुम अपनी औरतों को छोड़कर मर्दों के पास जाते हो। अगर तुम अपने इस बुरे काम से बाज न आए तो मुझे डर है कि एक दिन तुम्हें अल्लाह ताला का अजाब आ घेरेगा। मैं तुमसे अपने अजर, दावत हक दीन की कोई खिदमत नहीं मांगता। मेरा अजर तो मेरे रब के पास है जो सारे आलम का मालिक है। लूत अलैहिस्सलाम की इस बात पर उनकी कौम के जो दौलतमंद बिगड़ैल या अमीर सरदार थे, उन्होंने कहा, हमें नसीहत मत करो, बड़े पाक साफ बनते हो। अगर तुमने नसीहत देना बंद न किया तो हम तुम्हें शहर से बाहर निकाल देंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, लूत अलैहिस्सलाम की नसीहतों का जब उनकी कौम पर असर न हुआ सिवाय थोड़े से लोगों के जो ईमान लाए थे, तो लूत अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की, ऐ मेरे रब, मैंने अपनी कौम में दिन रात तबलीग की और उन्हें तेरे अजाब से डराया, लेकिन वो अपने कुफ्र में और आगे बढ़ गए। ऐ मेरे रब, अब ये ईमान नहीं लाने वाले, अब इनका फैसला तू ही कर। लूत अलैहिस्सलाम की बातें सुनकर अल्लाह ताला ने कौम लूत को अजाब देने के लिए दो फरिश्ते भेजे। दोनों फरिश्ते जब नाजिल हुए तो पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे, फिर फरिश्ते शाम होने से पहले लूत अलैहिस्सलाम के पास दो कमसिन खूबसूरत नौजवान की शक्ल में पहुँचे। वो फरिश्ते उनके यहाँ मेहमान बनकर आए थे। लूत अलैहिस्सलाम को अपनी कौम के लोगों की खबासत का पता था, इसलिए जब उन्होंने अपने कमसिन खूबसूरत नौजवान मेहमानों को देखा तो गमगीन हो गए और दिल ही दिल में सोचने लगे, आज का दिन बड़ी मुसीबत का दिन है। उन्हें अपने मेहमानों की फिक्र लाहक हुई कि कहीं उनकी कौम के लोग उनके मेहमानों के साथ कोई बुरा काम न करे, इसलिए वो जल्दी से अपने मेहमानों को अपने घर के अंदर ले गए। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, उनकी बीवी दौड़ती हुई गई और अपने कौम के बिगड़ैल अमीर सरदारों और बदकारों को अपने घर में आए हुए मेहमानों की खबर दे दी। कौम के लोगों को जब ये बात पता चली तो कौम के बदकार लोग लूत अलैहिस्सलाम के घर आ पहुँचे और लूत अलैहिस्सलाम से कहा, उन लड़कों को हमारे हवाले कर दो,
اس بات پر لوط علیہ السلام نے کہا یہ میرے مہمان ہیں، میں ان کو ہرگز تم لوگوں کے حوالے نہیں کروں گا، تمہیں اللہ تعالیٰ کا واسطہ ہے میرے مہمانوں کے سامنے مجھے ذلیل اور رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی بھلا آدمی نہیں؟ اور قوم کی عورتوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا یہ میری بیٹیاں یا قوم کی بیٹیاں ہیں، تم ان سے نکاح کر لو اور اپنی نفسیاتی جسمانی خواہشات کو ان سے پورا کر لو۔ لیکن ان کے قوم کے لوگ نہیں مانے اور کہا تم اچھی طرح جانتے ہو کہ ہم کیا چاہتے ہیں، ہم تمہیں کل صبح تک کی مہلت دیتے ہیں، کل صبح کے بعد تم ہمیں روک نہ پاؤ گے۔ یہ کہہ کر قوم کے لوگ حضرت لوط علیہ السلام کے گھر سے چلے گئے۔ میرے پیارے دوستو، اپنی بے بسی پر لوط علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ چاہ کر بھی اپنے مہمانوں کی حفاظت نہیں کر سکتے تھے کیونکہ ان کے قوم کے بدکار لوگ تعداد میں زیادہ اور طاقتور تھے۔ لوط علیہ السلام نے کہا اے کاش مجھ میں تم سے مقابلے کی طاقت ہوتی یا میں کسی زبردست کا آسرا پکڑ پاتا۔ تب فرشتوں نے لوط علیہ السلام سے کہا ہم عذاب کے فرشتے ہیں، اے لوط علیہ السلام گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ بدکار لوگ ہم تک تو کیا اب وہ آپ تک بھی نہیں پہنچ سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آپ کی قوم کو عذاب دینے کے لیے بھیجا ہے۔ آپ اور آپ کے ساتھ جو لوگ بھی ایمان لے آئے ہیں صبح صادق سے پہلے اس بستی کو چھوڑ کر دور چلے جائیں اور خبردار کوئی مڑ کر پیچھے نہ دیکھے، اب ان گناہ گاروں میں سے کوئی نہیں بچنے والا۔ میرے پیارے دوستو، فرشتوں کی بات سن کر لوط علیہ السلام اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لے آئے تھے صبح ہونے سے پہلے بستی چھوڑ کر دور جا چکے تھے۔ صرف لوط علیہ السلام کی بیوی پیچھے رہ گئی کیونکہ وہ بھی کافر تھی۔ اب فرشتوں نے زمین کو جڑ سے اکھاڑ کر پلٹ دیا اور کئی کلومیٹر تک گہرے زمین میں دھسا دیا، پھر ان پر پتھر اور تیزاب کی بارش کی، پھر اس طرح ان گنہگاروں کا نام و نشان مٹا دیا گیا اور کوئی بھی نہ بچ سکا۔ میرے پیارے دوستو، جہاں حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا تھا وہ جگہ آج بھی موجود ہے، اسے ڈیڈ سی یا بحر لوط کے نام سے جانا جاتا ہے، اور آج بھی اس پر جو عذاب ہوا تھا اس کی وجہ سے اس سمندر میں مچھلی تو کیا کوئی کیڑا مکوڑا بھی نہیں پیدا ہوتا، اور اس کا پانی اتنا نمکین ہے کہ اس کو منہ سے لگا لو تو الٹی ہو جائے۔ دوستو، گناہ گاروں اور نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ اس طرح عذاب دیتا ہے زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی، لیکن افسوس کی بات ہے کہ انسان ایسی باتوں سے کوئی سبق نہیں لیتا۔ آج کچھ ماڈرن قسم کے لوگ اور یہود اور نصارہ اس برے کام کو برا نہیں جانتے اور اس برے کام کرنے والوں کو قانونی درجات دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے برے کام اور ایسے خیالات سے بچائے، آمین۔ تو دوستو، یہ آپ کو حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا واقعہ کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اس گناہ کے بارے میں ہر مسلمان بھائی کو پتہ چل سکے اور اس کے عذاب کے بارے میں۔ تو دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے، بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے، بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے، اور دین پہ مر مٹنے کا جذبہ، دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ